बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलज़ाहिर टीवी की तरफ से खुश आमदीद। आइए सुनते हैं आज की ताज़ा खबरें। ओमान ने इसराइल और मुत्तहदा अरब इमारात मुआहदे की हिमायत कर दी। ओमानी वजारत ख़ारजा का कहना है कि ये एक तारीख़ी मुआहदा है जिससे ख़ित्ते में अमन और इस्तेहकाम आएगा। लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक ख़ित्ता तरक्की की नई मनाजिल तय करेगा। खलीजी ख़बरसां इदारे गल्फ़ न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक खलीजी मुल्क ओमान ने गुज़िश्ता रोज़ इसराइल और मुत्तहदा अरब इमारात के दरमियान तय पाए मुआहदे की हिमायत कर दी। बताया गया है कि इस हवाले से ओमान के वजारत ख़ारजा की जानिब से रद्द अमल देते हुए कहा गया है कि मुत्तहदा अरब इमारात और इसराइल के दरमियान तय पाने वाला मुआहदा तारीख़ी है जो ख़ित्ते के पायदार अमन और इस्तेहकाम की ज़मानत साबित होगा। कहा गया है कि इस तारीख़ी मुआहदे की बदौलत ख़ित्ते के अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक ख़ित्ता तरक्की और खुशहाली के नई मनाजिल तय करेगा। बताया गया है कि ओमान पहला खलीजी मुल्क है जिसकी जानिब से इसराइल मुत्तहदा अरब इमारात मुआहदे की हिमायत की गई है। इसराइल से अमन मुआहदे और सफारती ताल्लुकात कायम करने पर फ़लस्तीन, तुर्की और ईरान के सदूर ने मुत्तहदा अरब इमारात को कड़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए दोनों ममालिक के दरमियान होने वाले अमन मुआहदे को मुस्तरद कर दिया। आलमी मीडिया के मुताबिक फ़लस्तीन के सदर महमूद अब्बास ने हमास के रहनुमा से गुफ्तगू में इसराइल और मुत्तहदा अरब इमारात के दरमियान सफारती ताल्लुकात कायम करने को जारियत करार देते हुए दोनों ममालिक के माबैन होने वाले अमन मुआहदे को मुस्तरद कर दिया है। इस हवाले से तुर्की के सदर तैयब उर्दगान ने मुत्तहदा अरब इमारात पर सख्त अल्फाज में तनकीद करते हुए कहा कि तारीख़ और ख़ित्ते के लोग इसराइल के साथ मुआहदे पर मुत्तहदा अरब इमारात के दोहरे मयार को कभी फरामोश नहीं कर पाएंगे। इमारात ने फ़लस्तीनी अवाम की उमंगों पर अपने मफादात को तरजीह दी। तुर्क वजारत ख़ारजा की जानिब से कहा गया कि UAE को फ़लस्तीनियों की जानिब से इसराइल के साथ मुज़ाकरात करने या फ़लस्तीन के लिए अहम मामलात पर मुराद देने का कोई इख्तियार नहीं। ईरान के सदर हसन रूहानी ने भी इसराइल और मुत्तहदा अरब इमारात के दरमियान मुआहदे को मुस्तरद करते हुए कहा कि ख़ित्ते में कोई भी पेशरफ्त फ़लस्तीनी अवाम के बग़ैर काबिल कबूल नहीं होगी। मुत्तहदा अरब इमारात ने फ़लस्तीनी अवाम के जज्बात को मजरूह किया। भारतीय दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि फ़लस्तीन काज की हिमायत जारी रखेंगे। मुत्तहदा अरब इमारात इसराइल मुआहदे का खैर मकदम करते हैं। उम्मीद है जल्द बराह रास्त मुज़ाकरात के आगाज़ के नतीजे में काबिल कबूल दो रियासती हल ढूंढने की कोशिश की जाएगी। तफसीलात के मुताबिक भारत के दफ्तर ख़ारजा से मुत्तहदा अरब इमारात और इसराइल के अमन मुआहदे पर रद्द अमल दिया गया। जारी बयान में कहा गया है कि भारत ने हमेशा मशरक़ वस्ती में अमन, इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली की ख्वाहिश का इजहार किया। इसी तनाजुर में मुत्तहदा अरब इमारात और इसराइल के दरमियान तय पाए मुआहदे की हिमायत करते हैं। दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात की मुकम्मल बहाली के फ़ैसले का खैर मकदम करते हैं। इसराइल और मुत्तहदा अरब इमारात दोनों ममालिक भारत के अहम शराकत दार हैं। मज़ीद कहा गया कि भारत की जानिब से फ़लस्तीन काज की रिवायती हिमायत भी जारी रखी जाएगी। उम्मीद है जल्द बराह रास्त मुज़ाकरात के आगाज़ के नतीजे में काबिल कबूल दो रियासती हल ढूंढने की कोशिश की जाएगी। वाज़ेह है कि अब तक दो इस्लामी ममालिक ओमान और मिस्र भी इसराइल मुत्तहदा अरब इमारात मुआहदे की हिमायत कर चुके हैं, जबकि पाकिस्तान भी रद्द अमल देकर वाज़ेह कर चुका है कि पाकिस्तान मसले फ़लस्तीन के हल के लिए अक़वाम मुत्तहदा और OIC करारदादों के मुताबिक दो रियासती हल की हिमायत करता है। इमारात इसराइल मुआहदे पर दस्तखत 3 हफ़्तों के अंदर वाइट हाउस में होंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मुत्तहदा अरब इमारात और इसराइल के दरमियान अमन मुआहदे पर दस्तखत आइंदा 3 हफ़्तों के दौरान कर दिए जाएंगे। मुआहदे पर इसराइली वज़ीर आज़म बेंयामिन नेतन्याहू और अबूज़हबी के वली-अहद शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान दस्तखत करेंगे। इस मुआहदे के तहत इसराइली मज़ीद फ़लस्तीनी अराज़ी ज़ब्त करने के मंसूबे पर अमल रोक देंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ट्रंप ने मज़ीद बताया कि मैं मज़कूरा दोनों शख्सियात का वाइट हाउस में जल्द खैर मकदम करने का ख्वाह हूँ। इस सिलसिले में दोनों शख्सियात वाशिंगटन आएंगी। फ़लस्तीन ने मुत्तहदा अरब इमारात के इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम होने के बाद इमारात से अपना सफ़ीर एहतजाजन वापस बुलाने का फ़ैसला किया है। गैर मुल्की ख़बरसां इदारे के मुताबिक UAE और इसराइल के दरमियान होने वाले मुआहदे पर अपने रद्द अमल में फ़लस्तीनी अथॉरिटी की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि अल-अक़सा मकबूजा बैतुल मुक़द्दस और फ़लस्तीनी काज को धोखा दिया गया। फ़लस्तीनी अथॉरिटी की जानिब से रामुल्लाह से जारी बयान में मुतालबा किया गया है कि मुत्तहदा अरब इमारात हकीर मुआहदे से फ़ौरी पीछे हटे। अथॉरिटी एलामिये में कहा गया है कि इमारात को हक़ नहीं पहुँचता
کہ فلسطینی عوام کی طرف سے بات کرے، کسی کو فلسطینیوں کے امور میں مداخلت کی اجازت نہیں دیں گے۔ دوسری جانب امارات اسرائیل سفارتی تعلقات کی بحالی پر فلسطینی رہنما حنان اشراوی نے اپنے رد عمل میں کہا کہ دعا ہے آپ کو اپنا ملک چوری ہونے کی اذیت نہ سہنا پڑے، دعا ہے کہ آپ کو زیر قبضہ حراست میں جینے کا دکھ نہ برداشت کرنا پڑے۔ حنان اشراوی نے مزید کہا کہ دعا ہے کہ آپ کو اپنے گھر ڈھائے جانے کا منظر نہ دیکھنا پڑے، دعا ہے آپ کو اپنے عزیزوں کو قتل ہوتا نہ دیکھنا پڑے۔ فلسطینی رہنما نے یہ بھی دعا کہا کہ آپ کے دوست ہی آپ کو سربازار نہ بیچ دیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنیامین نتن یاہو نے کہا ہے کہ متحدہ عرب امارات کے ساتھ مکمل سفارتی تعلقات کے قیام کا اعلان عرب دنیا کے ساتھ اسرائیل کے تعلقات کے نئے دور کا آغاز ثابت ہوگا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ UAE کے ساتھ مکمل اور سرکاری طور پر امن کے قیام کے بعد دونوں ملکوں کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون کے نتیجے میں شہریوں کے شاندار مستقبل کی راہیں کھلیں گی۔ اس معاہدے کے تحت اسرائیل نے غرب اردن میں واقع اپنے زیر قبضہ وادی اردن اور بعض دوسرے علاقوں کو ریاست میں ضم کرنے کے منصوبے سے دستبردار ہونے سے اتفاق کیا ہے۔ نتن یاہو نے ان علاقوں میں صہیونی ریاست میں ضم کرنے کا اعلان کر رکھا تھا۔ فلسطینی اسرائیل کے زیر قبضہ غرب اردن اور غزہ کی پٹی پر مشتمل اپنی ریاست قائم کرنا چاہتے ہیں جس کا دارالحکومت القدس ہو۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل معاہدے پر پاکستان نے اپنا موقف پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں اور پائیدار امن کے لیے دو ریاستی امن معاہدے کی حمایت کرتے ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بیان میں کہا کہ UAE اور اسرائیل تعلقات کی بحالی کے معاہدے کو دیکھا ہے۔ اس معاہدے کے دور رس نتائج ہوں گے جو خطے میں امن کے لیے کلیدی کردار ادا کریں گے۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ فلسطینیوں کے حق خود ارادیت سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں امن و استحکام پاکستان کی ترجیحات میں شامل ہیں۔ پاکستان دنیا میں کہیں بھی پائیدار امن کے لیے دو ریاستی حل کی حمایت کرتا ہے۔ دفتر خارجہ کے مطابق فلسطینیوں کے حقوق اور امنگوں کے مطابق پاکستان نقطہ نظر بیان کرتا ہے۔ فلسطینیوں کے حقوق میں ان کی خود مختاری کا حق شامل ہے اور پاکستان اس کی حمایت جاری رکھے گا۔ متحدہ عرب امارات کے قائدین نے یوم آزادی پر پاکستان کو مبارکباد پیش کی۔ صدر مملکت شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان نے یوم آزادی کے موقع پر پاکستان کے صدر عارف علوی کو یوم پاکستان کی مبارکبادی کا پیغام بھیجا جو 14 اگست کو منایا جاتا ہے۔ دبئی کے نائب صدر شیخ محمد بن راشد ال مکتوم اور ابوظہبی کے ولی عہد شہزادہ اور متحدہ عرب امارات کی مسلح افواج کے ڈپٹی سپریم کمانڈر شیخ محمد بن زائد ال نہیان نے بھی صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کو یوم پاکستان کے حوالے سے پیغامات بھیجے۔ متحدہ عرب امارات میں آج شدید گرمی پڑے گی۔ مملکت کے اندرونی علاقوں میں درجہ حرارت 47 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ جائے گا اور ہوا میں نمی کا تناسب بھی بہت زیادہ ہوگا۔ نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی کے مطابق آج شام کو نمی بہت زیادہ بڑھ جائے گی جس کے باعث ہفتے کی صبح کئی جگہوں پر دھند پڑنے کا بھی امکان ہے۔ کچھ مقامات پر ہلکی سے درمیانی ہوائیں چلنے سے ٹھنڈا کا احساس بھی ہوگا۔ کئی مقامات پر گرد آلود ہوائیں چلیں گی۔ عربین گلف اور بحیرہ عمان کے سمندروں میں درمیانے درجے کی لہریں اٹھیں گی۔ آج دبئی میں دن بھر درجہ حرارت 38 سینٹی گریڈ جبکہ رات کے وقت درجہ حرارت 33 ہو جائے گا۔ ابوظہبی میں دن میں 37 سینٹی گریڈ اور رات کے وقت 33 سینٹی گریڈ ہوگا۔ شارجہ میں دن میں درجہ حرارت 39 اور رات میں 33 ہوگا۔ عجمان میں دن کے وقت 38 اور رات میں 33 رہے گا۔ القوین میں آج دن کے وقت زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 39 سینٹی گریڈ ہوگا اور رات میں 33 سینٹی گریڈ رہے گا۔ راس الخیمہ میں آج دن میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 جبکہ رات کے اوقات میں 34 سینٹی گریڈ ہوگا۔ فجیرہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت دن کے اوقات میں 37 جبکہ رات میں 31 سینٹی گریڈ ہوگا۔ متحدہ عرب امارات میں ویکسین ٹرائلز میں حصہ لینے والے رضاکاروں کے لیے شاندار اعلان کر دیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق G42 ہیلتھ کیئر کی بوسٹنگ میں قائم ٹیک کمپنی کے ساتھ اشتراک سے کورونا ویکسین ٹرائلز میں حصہ لینے والے افراد کو ایک ایسا آلہ دیا جائے گا جس سے وہ اپنی صحت کی نگرانی کر سکیں گے۔ یہ آلات ان رضاکاروں میں تقسیم کیے جائیں گے جو شارجہ میں ابوظہبی قومی نمائش سینٹر اور القرین سینٹر میں کلینکل ٹرائلز میں شامل ہوں گے۔ یہ آلات ان رضاکاروں کو بھی فراہم کیے جائیں گے جو ویکسین کی دوسری خوراک لینے آئے ہیں۔ ان ڈیوائسز کے ذریعے رضاکار دل کی شرح، سانس کی شرح، نیند سمیت دیگر اہم بائیومیٹرکس کی نگرانی کر سکیں گے۔ رضاکار اس آلے کے ذریعے روزانہ کی بنیاد پر اپنی صحت سے متعلق جان سکیں گے۔ اماراتی صحت حکام کا کہنا ہے کہ اس اقدام سے وہ عالمی سطح کے
کلینیکل مہارت کی تکمیل ہوگی جو متحدہ عرب امارات میں صحت کی دیکھ بھال کرنے والے پیشہ ور رضاکاروں کو فراہم کر رہے ہیں۔ اس آلے سے رضاکاروں کی حفاظت اور صحت کی بحالی کو جانچنے میں مدد ملے گی۔